नजर उठा के बड़ों को कभी नहीं देखा, नजर उठा के बड़ों को कभी नहीं देखा, हम आसमान को पानी में देख लेते हैं। आइए मोहतरम मतीन अमरोही साहिब से हम इल्तमास गुजार हैं कि वो अपने कलाम बलागत से हमें महजूज फरमाए। बगैर किसी तमहीद के जी हुजूर अता कीजिए। 4 मिसरे में अपने बारे में माजरत के साथ जी अता 4 मिसरे। इनायत। तहजीबो तमद्दुन के मैं सांचे में ढला हूँ, तहजीबो तमद्दुन के मैं सांचे में ढला हूँ, अमरोहे की पुरके फजाओं में पला हूँ। तहजीबो तमद्दुन के मैं सांचे में ढला हूँ, अमरोहे की पुरके फजाओं में पला हूँ, और दिल्ली ने नवाजा है मुझे शेर व सुखन से, मैं मुसफ़ी के नक्शे कफ़े पा पे चला हूँ। दिल्ली ने नवाजा है मुझे शेर व सुखन से। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जी अर्ज करता हूँ, तहजीबो तमद्दुन के मैं सांचे में ढला हूँ, अमरोह की पुरके फजाओं में पला हूँ, और दिल्ली ने नवाजा है मुझे शेर व सुखन से, मैं मुसफ़ी के नक्शे कफ़े पा पे चला हूँ, मैं मुसफ़ी के नक्शे कफ़े पा पे चला हूँ। और गज़ल के बारे में लोगों का जो ख्याल है मैं अर्ज करता हूँ, हुज़ूर मुलाहिज़ा फरमाएं गुलजार साहब। जी मतलब देखिए आप नाज़िम हैं और गज़ल के बारे में आप क्या सोचते हैं? जी इनायत कीजिए। लुत्फ़ लीजिए मतलका कि आँखों से कहे कोई, आँखों से सुने कोई। वाह क्या कहने। आँखों से कहे कोई, आँखों से सुने कोई, इस तर्ज़ तकल्लुम को कहते हैं गज़ल गोई। क्या कहने। आँखों से कहे कोई, आँखों से सुने कोई, आँखों से सुने कोई, इस तरह आँखों से सुने कोई, आँखों से कहे कोई, आँखों से सुने कोई, इस तर्ज़ तकल्लुम को कहते हैं गज़ल गोई। इस तर्ज़ तकल्लुम को, इस तर्ज़ तकल्लुम को कहते हैं गज़ल गोई। वाह। अर्ज़ करता हूँ कि गुलशन में बहारों का क्या जश्न मनाएं हम। वाह। गुलशन में बहारों का क्या जश्न मनाएं हम, अंजाम पे फूलों के शबनम भी यहाँ रोई। अंजाम पे फूलों के, अंजाम पे फूलों के शबनम भी यहाँ रोई, आँखों से कहे कोई, आँखों से सुने कोई, इस तर्ज़ तकल्लुम को कहते हैं गज़ल गोई। और गालिब की तज़मीन, गालिब अकेडमी में आप मुशायरा सुन रहे हैं। अर्ज़ करता हूँ कि पूछिए दिल से इश्क में ऐसे कदम उठाए क्यों, पूछिए दिल से इश्क में ऐसे कदम उठाए क्यों, खुद है बिनाए दर्द दिल करता है हाय हाय क्यों। पूछिए दिल से इश्क में ऐसे कदम उठाए क्यों, खुद है बिनाए दर्द दिल करता है हाय हाय क्यों। खुद है बिनाए दर्द दिल करता है हाय हाय क्यों। और गिरा देखिए कि रोज़े अज़ल से आज तक नौए बशर है खूं चका, रोज़े अज़ल से आज तक नौए बशर है खूं चका, मौत से पहले आदमी गम से नजात पाए क्यों। क्या कहने। नवाजी रोज़े अज़ल से आज तक नौए बशर है खूं चका, मौत से पहले आदमी गम से नजात पाए क्यों, दिल ही तो है न संगो खिश दर्द से भरना आए क्यों। और तज़मीन देखें। क्या कहने जिंदाबाद। तज़मीन बहुत अच्छे। 4 मिसरों की तज़मीन देखें कि देखा वहाँ तक हमने जहाँ तक नजर गई। वाह। देखा वहाँ तक हमने जहाँ तक नजर गई, तेरी नजर तो हद्दे नजर से गुजर गई। देखा वहाँ तक हमने, देखा वहाँ तक हमने जहाँ तक नजर गई, तेरी नजर तो हद्दे नजर से गुजर गई। भाई तूने तो 2 शिकार किए एक तीर से, तूने तो 2 शिकार किए एक तीर से, दिल से तेरी निगाह जिगर तक उतर गई, दोनों को एक अदा में रजामंद कर गई। देखा वहाँ तक हमने जहाँ तक, क्या कहने। बहुत अच्छा। देखा वहाँ तक हमने जहाँ तक नजर गई, जहाँ देखा वहाँ तक हमने जहाँ तक नजर गई, तेरी नजर तो हद्दे नजर से गुजर गई। तूने तो 2 शिकार किए एक तीर से, दिल से तेरी निगाह जिगर तक उतर गई, दोनों को एक अदा में रजामंद कर गई।
اور تضمین ایک دیکھیں کہ رفتہ رفتہ بز میں وہ یوں پری پہ کر کھلا. ترتیب دیکھیں جی. درکش صاحب ملاحظہ ہو جی کہ عنایت رفتہ غالب کی زمین ہے کہ رفتہ رفتہ بز میں وہ یوں پری پہ کر کھلا. واہ. رفتہ رفتہ دیکھیے ترکیب دیکھیے رفتہ رفتہ بز میں وہ یوں پری پہ کر کھلا. لب کھلے آنکھیں کھلی ابرو کھلے پھر سر کھلا. کیا رفتہ کہنے کیا جی. کہنے. رفتہ رفتہ بز میں وہ یوں پری پہ کر کھلا. رفتہ رفتہ بز میں وہ یوں پری پہ کر کھلا. لب کھلے آنکھیں کھلی ابرو کھلے پھر سر کھلا. لب کھلے آنکھیں کھلی ابرو کھلے پھر سر کھلا. اور یہ دیکھیے نعت کا مفہوم آ گیا اس میں. رفتہ رفتہ بز میں وہ یوں پری پہ کر کھلا. رند سمجھے کھل گیا جنت کا دروازہ کوئی. رند سمجھے کھل گیا جنت کا دروازہ کوئی. رند سمجھے کھل گیا جنت کا دروازہ کوئی. جب در میخانہ تیرا ساقی کوثر کھلا. رند سمجھے کھل گیا رند سمجھے کھل گیا جنت کا دروازہ کوئی. رند سمجھے کھل گیا جنت کا دروازہ کوئی. جب در میخانہ تیرا ساقی کوثر کھلا. اور شعر یہ دیکھیے کہ جب در میخانہ تیرا ساقی کوثر کھلا. تیری خوشبو کے سوا اس پر کوئی سویا نہیں. تیری خوشبو کے سوا اس پر تیری خوشبو کے سوا اس پر کوئی سویا نہیں. رہ گیا تھا جو شب ہجرت میں ایک بستر کھلا. بہت اچھے. تیری خوشبو کے سوا تیری خوشبو کے سوا اس پر کوئی سویا نہیں. تیری خوشبو کے سوا اس پر کوئی سویا نہیں. رہ گیا تھا جو شب ہجرت میں ایک بستر کھلا. رہ گیا تھا جو شب ہجرت میں ایک بستر کھلا. اور تضمین دیکھیں یہ کہنے کو سبھی کہتے ہیں کعبے سے صنم نکلے. واہ. یہ کہنے کو سبھی کہتے ہیں کعبے سے صنم نکلے. ہمارے دل سے وہ نکلے نہ ان کے دل سے ہم نکلے. واہ. بہت شکریہ. یہ کہنے کو سبھی کہتے ہیں کعبے سے صنم نکلے. ہمارے دل سے وہ نکلے نہ ان کے دل سے ہم نکلے. اور گریں آپ نے بہت دیکھی ہیں اس کی ترتیب. اور یہ دیکھیے کہ تمنا آرزو ارمان حسرت کے علاوہ بھی تمنا آرزو ارمان حسرت کے علاوہ بھی ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. ہزاروں خواہشیں ایسی. پھر پڑھیے. عرض کرتا ہوں کہ یہ کہنے کو سبھی کہتے ہیں کعبے سے صنم نکلے. ہمارے دل سے وہ نکلے نہ ان کے دل سے ہم نکلے. تمنا آرزو ارمان حسرت کے علاوہ بھی ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. اور عرض کرتا ہوں کہ ستارے جن کو سمجھا تھا میری چشم بصیرت نے. ستارے جن کو سمجھا تھا میری چشم بصیرت نے. جب ان کو غور سے دیکھا تیرے نقش قدم نکلے. ستارے جن کو سمجھا تھا میری چشم بصیرت نے. جب ان کو غور سے دیکھا تیرے نقش قدم نکلے. جب ان کو غور سے دیکھا تیرے نقش قدم نکلے. یہ کہنے کو سبھی کہتے ہیں کعبے سے صنم نکلے. ہمارے دل سے وہ نکلے نہ ان کے دل سے ہم نکلے. بہت بہت شکریہ.